बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेल इनफर्टिलिटी, तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं अपने प्रोग्राम सेहतमंद ज़िंदगी के राज में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं लाई हूँ एक नहायत ही ख़तरनाक मसला या बीमारी का हल जो तेज़ी से सारी दुनिया में मर्दों को दिमाग की तरह चाट रहा है। वो मर्ज़ है मर्दाना बांझपन। क्यों, क्या हुआ? आप कह रहे होंगे कि ज़नाना बांझपन तो सुना था, ये मर्दों का बांझपन कहाँ से आ गया? दोस्तों, ये बहुत दुख भरी या कड़वी हकीकत है कि हमारे माशरे में औलाद न होने का सारा इल्ज़ाम औरत को दे दिया जाता है, खा उस बेचारी का कोई कसूर हो या ना हो। दुनिया में 60% मर्द बांझपन का शिकार हैं, मगर इल्ज़ाम सिर्फ और सिर्फ औरत को दिया जाता है। बाज़ औक़ात तो मर्द अपना मुआयना करवाना या बांझपन होने को तस्लीम ही नहीं करते हैं और अपनी गैरत का मसला समझते हैं। बड़े दुख के साथ मैं कहना चाहती हूँ कि जब उन्हें पता चल जाए कि वो बांझपन का शिकार हैं तो वो खुदकुशी कर लेते हैं या करना चाहते हैं। नाज़रीन, मैं यहाँ सबको बताना चाहती हूँ कि मायूस मत हो। मर्द का बांझपन होना एक मर्ज़ है। जिस तरह बाकी अमराज हैं जो किसी भी शख्स या इंसान में हो सकते हैं, ठीक इसी तरह बांझपन भी मर्ज़ है और बाकी अमराज की तरह काबिल इलाज भी। अल्लाह पाक ने दुनिया में जितनी भी बीमारियां पैदा की हैं, पहले इलाज उतारा है और बाद में बीमारी को। तो फिक्र ये क्या बात। नाज़रीन, अब मैं बात करती हूँ कि आपको सबसे पहले मर्ज़ या बीमारी का पता हो और जब पता चल जाए तो उसको छुपाए नहीं। इलाज और एहतियात के बारे में जल्द फैसला करें और मायूस ना हो। मर्दाना बांझपन का ताल्लुक स्पर्म से है और आप सोच रहे हैं कि स्पर्म क्या होती है। मर्दाना बांझपन की सबसे बड़ी वजह जो है वो स्पर्म है, जो खुशियों में पैदा होती हैं और मर्द और औरत के मिलने के बाद सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद मर्दाना अज़ू तनासल से मनी के साथ खारिज होती है। औरत के रहम की गर्दन में पहुंचकर औलाद पैदा करने का बाइस बनता है। स्पर्म की पैदाइश इन स्पर्म की वजह से होती है जो जिस्म में टेक्टिस ग्लैंड्स यानी बेनाली गदूदों से रतूबत खारिज होती है। हर बार बच्चे की पैदाइश के लिए ज़रूरी है कि मनी में स्पर्म की क्वालिटी और मिकदार मुनासिब हो। बाज़ औक़ात किसी वजह से मनी में स्पर्म मौजूद नहीं होते हैं या बहुत कम मिकदार में होते हैं जो मर्दाना बांझपन का बाइस बनते हैं। नाज़रीन, मर्दों में जब स्पर्म्स की मतलूबा तादाद जो 200 से 600 मिलियन से कम हो तो बांझपन हो जाता है। अगर स्पर्म 50 मिलियन एक्टिव हों लेकिन 50 मिलियन एक्टिव से कम हों तो इनफर्टाइल कहलाते हैं। मैं आपको ये समझाती हूँ कि 200 में 200 स्पर्म काउंट्स हों और 75% एक्टिव हों तो हमारे पास टोटल जो स्पर्म काउंट्स आएंगे वो 50 मिलियन। इसी तरह से 200 स्पर्म काउंट्स में से 70% अगर इसमें एक्टिव हैं तो हमारे पास 140 मिलियन स्पर्म काउंट्स आएंगे। और सेम इसी तरह से 200 स्पर्म काउंट में से 60% अगर एक्टिव हैं तो हमारे पास जो स्पर्म काउंट्स आएगी वो 120 मिलियन है। नाज़रीन, अब मैं आपको मर्दाना बांझपन की इकसाम के बारे में बताती हूँ। मर्दाना बांझपन की 3 इकसाम हैं। नंबर 1, एज़ोस्पर्मिया। इस बीमारी में सीमन में स्पर्म की गैर मौजूदगी है। नंबर 2, ओलिगोस्पर्मिया। इसमें स्पर्म की तादाद बहुत कम होती है। स्पर्म की मुनासिब तादाद जो है 200 से 600 मिलियन होनी चाहिए, लेकिन अगर ये तादाद में 120 से कम हो तो ये बीमारी ओलिगोस्पर्मिया कहलाती है। नंबर 3, नेक्रोस्पर्मिया। मर्दाना बांझपन की इस बीमारी में सीमन में स्पर्म मौजूद तो होते हैं मगर मुर्दा हालत में पाई जाती हैं जो औलाद पैदा करने के काबिल बिल्कुल भी नहीं होती है। नाज़रीन, ये तो थी कुछ इन्फॉर्मेशन मर्दाना बांझपन से मुतल्लिक। अब मैं आपको इसके इलाज के बारे में बताती हूँ। तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी। जी, ये ना सिर्फ हमारी वीडियो का नाम है बल्कि मर्दाना बांझपन की मेडिसिन का भी नाम है। तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी, मायूस बे औलाद जोड़ों की एक उम्मीद की किरण। मर्दाना बांझपन एक काबिल इलाज मर्ज़ है। प्यारे नाज़रीन, अगर आप अभी माँ बाप नहीं बने हैं तो मायूस ना हो क्योंकि मायूसी गुनाह है। तासीर दवाखाना तिब की दुनिया में एक तेज़ी से मकबूल होता हुआ मौसर बेज़रर तरीका इलाज से तमाम मर्दाना बांझपन की बीमारियों से निजात हासिल करें। तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी मर्दों में पाई जाने वाली बीमारियों जिनमें एज़ोस्पर्मिया, ओलिगोस्पर्मिया, नेक्रोस्पर्मिया शामिल है। तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी इन तमाम बीमारियों को जड़ से ख़त्म करता है। इसके अलावा ख्वाह बांझपन प्राइमरी इनफर्टिलिटी हो यानी शादी के बाद हकूक़ ज़ौजियत ठीक तरीके से सरअंजाम देने के बावजूद औलाद या हमल करार ना पाया जाए। दूसरी, सेकेंडरी इनफर्टिलिटी, जिसमें जोड़ों के पास एक औलाद तो हो वो दोबारा मज़ीद औलाद पैदा करने के काबिल ना हो या पैदा ना कर पा रही हो। इन दोनों सूरतों में तासीर दवाखाना की तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी एक जादुई असर रखती है। इसमें शामिल कुदरती और कीमती जड़ी बूटियां न सिर्फ मादा तौहीद को गाढ़ा करें बल्कि स्पर्म की कमी को भी पूरा करें और उसे औलाद के काबिल बनाएं। तासीर स्पर्मोजेनिक स्पर्म ग्रोथ थेरेपी
جسم میں خالص چربوٹیاں مردوں کے جرثومہ حیات میں ہونے والی تبدیلیوں کی افزائشی ہارمون HGH کی سطح میں اضافہ کرتا ہے۔ بے اولاد افراد کے اسپرم کم ہوں تو ان کو نارمل کرتا ہے۔ سیمن میں اسپرم کاؤنٹس کی تعداد کو مناسب تعداد میں لا کر اولاد پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے۔ سیمن میں موجود پس سیلز کو بھی ختم کرتا ہے۔ سیمن میں اسپرم موٹیلٹی، اسپرم کی حرکات و سکنات اور اسپرم مورفالوجی کو اسپرم کی شکل و صورت کو بہتر اور درست حالت میں لا کر اولاد کو صحت مند اور خوش شکل اور مکمل خلوص کے ساتھ جنم دینے میں مدد دیتا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بتاتی جاؤں کہ جب ایک نارمل شخص منزل ہوتا ہے تو خارج ہونے والی اسپرم کی تعداد 200 سے 600 ملین ہوتی ہے۔ ایک منٹ میں 10 ملین اسپرم پیدا ہوتے ہیں، ایک دن میں 72 ملین، اور یہ اسپرم 84 دنوں میں میچور ہو جاتی ہے۔ مردانہ بانجھ پن کی پیچیدہ خرابیاں، اسپرم میں اسپرم کی کمی ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو بتاتی ہوں مردانہ بانجھ پن کی پیچیدہ بیماریوں کے بارے میں یا ان کی خرابیوں کے بارے میں۔ نمبر 1، سیمن میں اسپرم کی کمی ہونا، سیمن کا پتلا ہونا، سیمن میں موجود اسپرم کا مردہ ہونا، سیمن کی کوالٹی اور تعداد کا درست نہ ہونا۔ ان تمام مسائل کا قدرتی اور ہر طرح کے سائیڈ افیکٹ سے پاک ہربل دوا سے کیا جاتا ہے، جس کا نام ہے تاثیر اسپرموجین اسپرم گروتھ تھراپی، جو بے اولادی کے کامیاب علاج کے لیے نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر بھی پورے اعتماد اور بھروسے کے ساتھ استعمال کیا جا رہا ہے، جو کہ 100% رزلٹ کے ساتھ ہزاروں بے اولاد جوڑوں کو اولاد جیسی نعمت سے سرفراز کر رہا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ٹیسٹیکلز کی بیماریاں، ہائیڈروسیل اور ویریکوسیل، یہ ٹیسٹیکلز کی بیماریاں ہیں، ٹیسٹیکلز میں ہی اسپرم پیدا ہوتی ہیں۔ اسپرم خصیوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ اسپرم کی خرابیوں کے سلسلے میں خصیوں کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ ٹیسٹیکلز کی بیماریاں جیسے میں نے آپ کو بتایا ہائیڈروسیل وہ بیماری ہے جو خصیوں کے اوپر جو بوجھ ہوتا ہے اس کا بڑھ جانا، اور ویریکوسیل خصیوں کے ساتھ نالیاں جو ہوتی ہیں ان کا پھول جانا۔ ان کا علاج تاثیر اسپرموجین اسپرم گروتھ تھراپی جیسے ہمارے ادارہ تاثیر ہربل فارما اینڈ دواخانہ ڈویژن کی ماہرین حکمہ اور ڈاکٹرز نے سالہ سال کی ریسرچ کے بعد ایک ایسا نسخہ متعارف کروایا ہے۔ ناظرین، یہ کورس اولاد کے حصول کے لیے کامیابی کا ضامن سمجھا جاتا ہے۔ اس کورس کو پاکستان میں تو شہرت حاصل ہی ہے، بیرونی ممالک میں بھی اس کورس نے اپنا لوہا منوایا ہے۔ خدا نخواستہ اگر آپ یا آپ کے کوئی عزیز کو اس بے رحم اور خطرناک مردانہ بانجھ پن میں مبتلا ہے تو ابھی ہمارے اور آپ کے اپنے تاثیر دواخانہ تشریف لائیں اور اپنے دامن کو اولاد جیسی خوشیوں سے بھریں۔ بے اولاد لوگوں کے لیے امید کا واحد سہارا تاثیر دواخانہ کا تاثیر اسپرموجین اسپرم گروتھ تھراپی ہمارے پشت در پشت صدیوں نسخہ جات پر مشتمل، اسی لیے یہ ہمارے ادارے تاثیر دواخانہ پر ہی دستیاب ہے۔ ناظرین، آج میں نے آپ کو تاثیر اسپرم گروتھ تھراپی کی افادیت کے بارے میں تفصیل سے بتایا۔ امید ہے کہ آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، کیونکہ تاثیر اسپرموجین اسپرم گروتھ تھراپی بے اولاد لوگوں کے لیے ایک خاص تحفہ ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر سے نئے کورس کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اس پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakana@gmail.com۔ آپ hamaरी ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakana.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtaraktaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 0331 560 7654، 0332 560 7654، 0315 5530 536، 0312 577 3239۔